अस्सलाम वालेकुम। गोल्डन वॉइस स्टोरी में खुश आमदीद। आज की कहानी में आप जानेंगे कि वो पुरस्रार नकाब पोश दोस्त कौन था जो रोजाना बंद कमरे में अली से मिलता था और जिसका राज एक लर्जा खेज चीख ने फाश कर दिया। वो शोहर जो रोज तोहफे लाता था अचानक रात के अंधेरों का मुसाफिर क्यों बन गया। वो खामोश वो खामोशी जो अली ने अपनी बीवी से मांगी, क्या वो माँ बाप से वफादारी थी या किसी गुनाह पर पर्दा डालने की कोशिश? क्या आज़ादी के नाम पर घर छोड़ना वाकई एक नई जिंदगी की शुरुआत थी या एक तारीख गली की उस कोठरी में कोई खौफनाक हकीकत छुपी थी? जब मोहब्बत का बुत पाश पाश हुआ और वफादारी का नकाब उल्टा, तो क्या पछतावे के सिवा कुछ बाकी बचा था? देखिए, एक ऐसी कहानी जहां सगी माँ की तलखी में भी शिफा थी और शोहर की मीठी बातों में जहर। क्या एक औरत अपनी माँ जैसी सास को छोड़कर उस मर्द पर भरोसा कर सकती है जो खुद अपने साय से छुप रहा हो? कहानी शुरू करने से पहले गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करके ये ज़रूर बताएं कि आज की कहानी आपको कैसी लगी है। अब चलते हैं कहानी की तरफ। मेरे अब्बा एक सरकारी दफ्तर में मामूली क्लर्क थे, लेकिन उनकी हिम्मत और मेहनत के सामने पहाड़ भी रेत की दीवार साबित हुए। हम 7 बहन भाई थे, एक बड़ी फौज जिसकी ज़रूरियात पूरी करना किसी इम्तिहान से कम न था। मगर मेरी अम्मा की सगड़पन और कफैशारी ने कभी हमें माली तंगी का एहसास तक न होने दिया। हमने गुर्बत देखी थी मगर महरूमी नहीं। जब मैंने बीए मुकम्मल किया तो मेरी जिंदगी का एक नया बाब खुलने वाला था। रिश्ता गैरों में से आया था। वो लोग साहिब सरवत थे, शहर के मुअज़्ज़ज़ीन में उनका शुमार होता था। मेरी अम्मा ने जब देखा कि लड़का अली बरसरे रोजगार है और खानदान नेक नाम है, तो उन्होंने एक पल की ताखीर किए बगैर हाँ कर दी। मैं एक गरीब घराने से निकलकर एक ऐसे महल नुमा घर में जा रही थी जहां आसैशें मेरा इंतजार कर रही थी। शादी के इब्तदाई दिन किसी ख्वाब जैसे थे। मेरी सास, जो कि शराफत और ममता का पैकर थीं, उन्होंने मुझे बहू नहीं बल्कि बेटी बनाकर रखा। घर के कामों के लिए मुलाजमा मौजूद थी, इसलिए मुझ पर कोई बोझ न था। मेरा ज्यादातर वक्त अली के साथ गुजरता। वो रोज मेरे लिए कोई न कोई नया तोहफा लाते, कभी फूल, कभी जेवर और कभी कोई कीमती लिबास। मैं अपनी सहेलियों में फख्र से बताती कि मेरा शोहर कितना ख्याल रखता है। मैं अपनी किस्मत पर नाज़ा थी कि मुझे बिन मांगे सब कुछ मिल गया। वक्त गुजरने के साथ साथ अली के रवैये में एक पुरअसरार तब्दीली आने लगी। वो जो शाम होते ही घर आ जाता था, अब रात गए लौटने लगा। शुरू में मैंने उसे काम का दबाव समझा, मगर जब ये मामूल बन गया तो तशवीश होने लगी। मैं रात भर खाने की मेज पर उसका इंतजार करती, मगर जब वो आता तो बजाय मोहब्बत के उनके लहजे में बेजारी होती। मेरा इंतजार मत किया करो, खाना खाकर सो जाया करो, वो अक्सर मुझे डांट देता। मेरी सास को भी अली की ये बेरारबी पसंद न थी। एक रात जब मैंने अली से उसकी देर से आमद का शिकवा किया तो उसने एक अजीब तजवीज़ पेश की। देखो, मेरे दोस्तों का हल्का बहुत बड़ा है, मैं उनके साथ वक्त गुजारता हूँ। कल रात मैं ज़रा ज़्यादा लेट हो जाऊंगा, बस तुम मेरा साथ दो। दरवाज़ा बंद कर मत करना और जब मैं आऊं तो खामोशी से खोल देना, ताकि अम्मा अब्बा की नींद खराब ना हो और वो मुझ पर चिल्लाए नहीं। मैंने उनकी बात मान ली, ये सोचे बगैर कि ये खामोशी किसी तूफान का पेश खैमा है। अगली रात मैंने सास के पांव दबाए, उन्हें जल्दी सुला दिया ताकि अली के आने पर कोई हंगामा ना हो। रात के 12 बज चुके थे जब दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। मैं दबे पांव बाहर निकली। जैसे ही दरवाजा खोला, अली लड़खड़ाकर चौखट से टकरा गया। खामोश रात में इस आवाज ने सास को बेदार कर दिया। वो बहर आईं और अली को सख्त बातें सुनाने लगी। तुम्हें शर्म नहीं आती? रात भर आवारा गर्दी करते हो। फिर उन्होंने मेरी तरफ रुख किया, तुम अपने शोहर को संभाल क्यों नहीं सकती? अली ने गुस्से में मेरे हाथ में मीठे चावलों की एक थैली थमाई जो वो मेरे लिए लाया था। सास ने वो थैली मुझसे छीन ली और परिंदों की प्लेट में डाल दी। बहर का गंदा खाना मत खाया करो। उस रात अली ने मेरे कमरे में आकर वो बात कही जिसने मेरे कदमों तले से जमीन निकाल दी।
ہم یہاں سے الگ ہو جائیں گے۔ تمہاری ساس ہماری زندگی میں بہت دخل دیتی ہے، ہمیں اپنی آزادی چاہیے۔ میں جو علی کی محبت میں اندھی ہو چکی تھی، اس کی اس قربانی پر قربان ہونے لگی کہ وہ اپنی ماں کے خلاف جا کر میرا ساتھ دے رہا۔ ہم نے سامان پیک کیا اور ساس کے آنسوؤں کو نظر انداز کرتے ہوئے ایک نئے گھر میں منتقل ہو گئے۔ لیکن وہ گھر نہیں، ایک تنگ و تاریک گلی میں 2 کمروں کی ایک کوٹری تھی۔ وہاں نہ روشنی تھی، نہ تازہ ہوا، اور نہ ہی وہ آسائشیں جو مجھے سسرال میں میسر تھیں۔ علی کا رویہ وہاں پہنچتے ہی بدل گیا۔ اس نے مجھے صفائی کا حکم دیا جیسے میں کوئی خادمہ ہوں۔ جب وہ باہر سے کھانا لانے کا کہہ کر گیا تو میں بڑے خواب دیکھ رہی تھی، مگر وہ صرف چند کچی سبزیاں لے کر آیا۔ 1000 روپے کا کھانا روز نہیں لا سکتا، اب تمہیں خود پکانا ہوگا، اس نے بے رخی سے کہا۔ میری زندگی اب کچن کے دھوئیں اور گھر کی مشقت میں قید ہو کر رہ گئی تھی۔ وہ علی جو تحفے لاتا تھا اب بات بات پر تانے دیتا کہ میں تمہاری خاطر اپنی ماں کو چھوڑ کر آیا ہوں، میرا احسان مانو۔ میں اس احسان کے بوجھ تلے دب کر رہ گئی۔ علی اب مزید دیر سے آنے لگا تھا اور اکثر بیمار رہنے لگا۔ ایک دن میں کچن میں تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ سامنے ایک خوبصورت نوجوان کھڑا تھا جس نے گرمی کے باوجود کالی جیکٹ پہنی تھی اور سر پر ایک بڑی ٹوپی ڈھکی ہوئی تھی۔ وہ بغیر پوچھے گھر کے اندر گھس آیا۔ میں چلانے ہی والی تھی کہ علی اپنے کمرے سے باہر آیا اور اسے دیکھ کر مسکرایا۔ اندر آؤ، میرا پرانا دوست ہے، علی نے کہا اور اسے کمرے میں لے کر دروازہ بند کر دیا۔ یہ سلسلہ روز کا بن گیا۔ وہ لڑکا آتا، علی کے ساتھ گھنٹوں بند کمرے میں رہتا اور خاموشی سے چلا جاتا۔ مجھے شک ہونے لگا کہ کیا علی کسی غیر قانونی کام میں ملوث ہے یا یہ کوئی ایسا راز ہے جو مجھ سے چھپایا جا رہا ہے۔ میں نے کئی بار اندر جانے کی کوشش کی مگر علی مجھے جھڑک دیتا۔ تجسس نے مجھے بے چین کر دیا تھا۔ میں نے فیصلہ کیا کہ میں اس دوست کا سچ جان کر رہوں گی۔ ایک دن میں نے ایک منصوبہ بنایا۔ اس لڑکے کے آنے سے پہلے میں نے کمرے کے باہر فرش پر تیل اور پانی گرا دیا۔ جیسے ہی وہ لڑکا علی کے کمرے سے باہر نکل کر تیزی سے جانے لگا، اس کا پاؤں پھسلا اور وہ زور سے زمین پر گرا۔ اس کے منہ سے ایک چیخ نکلی مگر وہ مردانہ نہیں بلکہ ایک خالص زنانہ چیخ تھی۔ گرنے کی وجہ سے اس کے سر سے ٹوپی اتر گئی اور گھنے لمبے بال فرش پر بکھر گئے۔ میں ساکت رہ گئی۔ سامنے ایک عورت مردانہ لباس میں کھڑی تھی۔ میری آنکھوں کے سامنے ساری تصویر واضح ہو گئی۔ یہ وہ عورت تھی جس کے لیے علی راتوں کو غائب رہتا تھا، جس کے لیے اس نے اپنی ماں کا گھر چھوڑا اور آزادی کا ڈرامہ رچایا تاکہ وہ اسے یہاں بلا سکے۔ وہ اس سے دوسری شادی کرنے کا منصوبہ بنا چکا تھا مگر مالی حالات اور بیماری نے اسے فی الحال روک دیا تھا۔ میرا دل ٹوٹ کر کرچی کرچی ہو گیا۔ میں نے جس شوہر کے لیے اپنا سسرال اجاڑا وہی مجھے دھوکے دے رہا تھا۔ میں نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر اپنا سامان سمیٹا اور سیدھی اپنے سسرال پہنچ گئی۔ وہاں پہنچ کر میں ساس کے قدموں میں گر پڑی اور پھوٹ پھوٹ کر روئی۔ میں نے ان سے معافی مانگی کہ میں نے ان کی قدر نہیں کی اور ایک دھوکے باز انسان کی باتوں میں آ گئی۔ میری ساس جو واقعی ایک عظیم عورت تھیں، انہوں نے مجھے سینے سے لگا لیا۔ انہوں نے میری غلطیوں کو معاف کر دیا اور مجھے دوبارہ وہی مقام دیا۔ آج میں اپنے سسرال میں بہت خوش ہوں۔ میں نے سیکھ لیا ہے کہ بزرگوں کی تلخ باتیں دراصل ہماری حفاظت کی ڈال ہوتی ہیں اور آزادی کے نام پر اکثر ہمیں اپنوں سے دور کر کے تنہا کر دیا جاتا ہے۔ علی نے مجھے کھو دیا مگر میں نے اپنی کھوئی ہوئی پہچان اور ایک سچا خاندان دوبارہ پا لیا۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ اندھی محبت میں والدین اور بزرگوں کے نصیحتوں کو نظر انداز کرنا ہمیشہ نقصان دہ ثابت ہوتا ہے اور ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو گولڈن وائس سٹوری کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ یہاں آپ کو ایسی ہی دلچسپ، سبق آموز اور دل کو چھو لینے والی کہانیاں ملتی رہیں گی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے میزبان